मिलिट्री स्टैब्लिशमेंट के गलत फैसलों ने खित्ते को बदतरीन जंग की आग में झोंक दिया है। एक तरफ अफगान मुफ्ती आजम ने हालिया हमलों के बाद जिहाद का ऐलान करते हुए पख्तून कौम से अपील की है कि वो पाकिस्तानी रिजीम के खिलाफ टीटीपी, बीएलए और बीएलएफ का खुलकर साथ दें, तो दूसरी तरफ बीएलएफ सरबराह ने भी कहा है कि वो काबुल पर वहशियाना हमलों के बाद अफगान अवाम के साथ खड़े हैं और अब जंग का दायरा सिर्फ बलूचिस्तान तक महदूद नहीं रहेगा। उन्होंने एक मर्तबा फिर पंजाब का जिक्र किया है। इसके अलावा जीएचक्यू प्रॉक्सी सरफराज का बहुत बड़ा ड्रामा फ्लॉप हो गया। अगर स्क्रिप्ट कच्चा हो तो फिल्म यकीनन खराब ही होती है। आज हम आपको बताएंगे कि जिस बच्ची को यानी लाइबा और फरजाना को बहुत बड़ी खुदकश बमबार करके पेश किया गया है, बुनियादी तौर पर वो फरजाना कौन है और उसकी हकीकत क्या है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, ये फरवाज एनबी न्यूज़। मैं हूं आपका मेज़बान नवाज़ भुट्टो एक नई व्लॉग के साथ। आपसे वही गुजारिश है कि अभी तक अगर आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो कर लें। आप भी करें, अपने दोस्तों रिश्तेदारों से कहें कि वो भी मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें ताकि मेरे रीच में इजाफा हो सके। नाज़रीन, अहम तरीन जो हमारा मौजू है आज, उसको मैं लिंक करता हूँ उस मंसूबे से जो आज अपना जो जीएचक्यू प्रॉक्सी सरफराज हैं, उनको बुकटी कहने से बहुत सारे दोस्तों ने एतराज़ किया, तो इसलिए मैं उनको बुकटी नहीं कहूँगा, तो उनको जीएचक्यू प्रॉक्सी सरफराज ही कहूँगा। तो उन्होंने आज एक स्टेज ड्रामा पेश किया, बड़ा अच्छा ड्रामा था, लेकिन स्क्रिप्ट अगर बेकार हो ना तो फिल्म बेकार बनती है। तो आज भी जो स्क्रिप्ट बेकार होने की वजह से इनका ये जो ड्रामा था या जो फिल्म पेश करने की कोशिश की, वो एक फ्लॉप शो तस्वुर किया जाएगा, क्योंकि उसके फौरन बाद बहुत कुछ हुआ, उस पर मैं बाद में आता हूं, लेकिन उसको लिंक कर रहा हूं मैं कुछ चीज़ों से। डेरा बुकटी में 17 मार्च 2005 को पाकिस्तानी फौज की जानिब से की जाने वाली बर्बरियत की यादें आज भी ताज़ा हैं। ये मैं इसलिए पेश कर रहा हूँ कि भी हाल ही में 17 मार्च को गुज़िश्ता रोज ये सब कुछ उसकी बरसी का मामला था, तो उस हवाले से भी मैं इसको लिंक कर रहा हूँ। इस दिन फौज ने अपनी पूरी ताकत का इस्तेमाल करते हुए हेलीकॉप्टरों, जेट तैयारों और भारी तोपखाने के जरिए शहर को निशाना बनाया। पूरा दिन जारी रहने वाली शदीद बमबारी के नतीजे में 70 से ज़ायद बलोच शहीद हुए, जिनमें खवातीन और बच्चे भी शामिल थे। हलाक शुदगान में बड़ी तादाद हिंदू बिरादरी से भी ताल्लुक रखती थी, जबकि जख्मियों में शहीद नवाब अकबर बुकटी के अहल खाना और करीबी साथी भी शामिल थे। ये वाक़या बलूचिस्तान की तारीख में पाकिस्तानी फौजी जारियत की बदतरीन वाक़यात में से एक तस्वुर किया जाता है, जहाँ बड़े पैमाने पर निहत्ते बलोच शहरियों को निशाना बनाया गया था। उसके बाद ये बर्बरियत पूरे बलूचिस्तान में फैल गई, जो आज तक जारी है। तो इसलिए ये कहा गया है कि जी ये जो सिचुएशन क्रिएट हो रही है आज भी, इस वक्त जब हम व्लॉग कर रहे हैं, इसमें मैं आपको बता दूं कि आईने पाकिस्तान शहरियों के बुनियादी हुकूक, चादर और चार दीवारी के तकद्दुस, जान और माल के तहफ़्फ़ुज़ की हिफाजत की ज़मानत देता है, लेकिन मगर बलूचिस्तान के बासियों के लिए ये ज़मानतें महज कागज़ी हैं, क्योंकि पाकिस्तान में दोहरा निज़ाम चलता है। गरीब के लिए एक कानून है, एक इंसाफ है, एक आइन है, और अमीर के लिए, दौलतमंद के लिए, और स्मगलर के लिए, और मनी लॉन्ड्रर के लिए, और मर्डरर के लिए आइन की जो तशरीहात हैं वो बदल जाया करती हैं। तो आज बलूचिस्तान के इलाके खुजदार में नवाब सनाउल्लाह ज़हरी के इलाके में एक घर पर हेलीकॉप्टर ने मार्टर फायर किए, जिससे घर तो खैर तबाह हुआ ही, लेकिन हमले में जो नुकसान हुआ वो नाकाबिले तलाफ़ी है, क्योंकि उसमें तकरीबन 4 बच्चों समेत, 4 मासूम तरीन बच्चों समेत 6 अफराद जाँ बहक हुए, 4 से ज़्यादा मोटरसाइकिलें जली और घर पूरा तहस नहस हो गया। अब आप मुझे बताएं कि जिस सूबे में रियासत के बिहेवियर्स इस तरह के हों कि एक शख्स जो अपनी वीडियो में जो सहाफ़ियों से बातचीत करते उसने वो कह रहा है कि मेरा किसी तंजीम से कोई ताल्लुक़ नहीं है, मैं महज एक मज़दूर हूँ,
मैं अपना मजदूरी करके अपने बच्चों का पेट पालता हूं, मेरी किसी से कोई दुश्मनी नहीं है। तो फिर ऐसे घर के ऊपर मार्टर फायर कर देना और फिर मासूम बच्चों की शहादतें क्या जाहिर करती हैं। कल मैं जिस तरह बात कर रहा था कि BLF के सरबराह डॉक्टर अल्लाह नज़र बलोच ने पाकिस्तानी फौज को फितनतुल अर्द पंजाबी फौज क्यों कहा है, फितनतुल अर्द क्यों कहा है, क्योंकि बलूचिस्तान और खैबर पख्तूनख्वा में जितना कुछ हुआ है या फिर MRD की तहरीक में जो कुछ सिंध में होता रहा था और फिर जिस तरह MQM जैसी वहशी तंजीमें बना के और फिर जिस अंदाज में सिंधियों को विक्टिम बनाया गया, उस हिसाब से मैं देखूं तो फिर मुझे भी किसी हद तक मैं इससे इत्तफाक करने की कोशिश कर सकता हूं, क्योंकि हक़ाइक़ मेरे सामने है। आपको पता होगा कि पिछले काफ़ी दिनों से एक मामला उठ रहा था, वो था बलोच ख़वातीन जो वो जिनको जबरी तौर पर लापता किया गया है, और जबरी लापता की जाने वाली ख़वातीन के हवाले से BYC समेत मुख्तलिफ प्लेटफॉर्म्स पर आवाज़ उठाया जा रहा था। और एक मरतबा नहीं बल्कि मुतअद्दिद मरतबा मैंने भी आपकी खिदमत में रखा था कि BYC के जो बलोच ख़वातीन जिनको जबरी तौर पर पता किया जा चुका है, उनको किसी भी मरहले खुदकश बमबार के तौर पर पेश किया जा सकता है। तो आज बिलाखिर वही हुआ। सबसे पहले मैं आपके सामने असल हकीकत रखता हूं कि बुनियादी तौर पर मामला था क्या। असल में यह था कि गुज़िश्ता साल 1 दिसंबर को खुजदार से फोर्सेस के हाथों जबरी तौर पर लापता होने वाली खातून फरजाना बलोच को आज खुदकश बमबार के तौर पर मीडिया के सामने पेश किया गया। न सिर्फ पेश किया गया बल्कि मीडिया ने भी उसको रियासती बयानिया समझकर बढ़ा चढ़ा कर पेश किया। याद रहे कि फरजाना ज़हरी दुख्तर मोहम्मद बख्श ज़हरी को 1 दिसंबर 2025 की शब खुजदार में उस वक्त फोर्सेस ने हिरासत में लिया था जब वो हॉस्पिटल से अपने घर जा रही थी। ताहम वज़ीर आला बलूचिस्तान और दीगर हुकाम ने आज खातून को मीडिया के सामने पेश करते हुए एक कार्रवाई में इसे बहुत बड़ी कामयाबी करार दिया और फिर फरजाना को तहरीक तालिबान पाकिस्तान के कमांडर्स के साथ राब्तों और फिर डॉक्टर सबीहा के साथ जोड़ने की कोशिश की। जबकि इस मुतनाज़ तरीन प्रेस कॉन्फ्रेंस में जो फरजाना बलोच थी, बुनियादी तौर पर वो बहुत हिरासा और बहुत ज़्यादा डरी हुई थी। उनकी बॉडी लैंग्वेज बता रही थी कि मामलात क्या हैं, और एक अरसे तक जब कोई लापता रहता है तो फिर ऐसी सूरत हाल पैदा होती है। इब्तदाई तौर पर उन्होंने कहा कि वो पिछले 1 साल से TTP के कमांडर इब्राहिम काजी मामा से उनका राब्ता था और फिर उनसे उनकी मुलाकात भी हुई और फिर वो कमांडर दिलजान से उन्होंने राब्ता करवाया और फिर उन्होंने उनकी मुलाकात डॉक्टर सबीहा से करवाई। और फिर जो चुनतखीब चीफ मिनिस्टर है, GH की प्रॉक्सी है, वो ये कह रहा था कि चूंकि इनका जो शोहर है वो बूढ़ा है और ये इसकी दूसरी शादी थी और इनके घरेलू मसाइल बहुत ज़्यादा थे, तो इस वजह से इसके वालिद ने 50,000 रुपये में TTP को फ़रोख्त किया था और जहां इनके साथ जिनसी ज़्यादती का इनको निशाना बनाया गया। और उसके बाद जब मामला चल रहे थे TTP के साथ, बेचा गया था TTP के साथ और फिर राब्ता करवाया जाता है डॉक्टर सबीहा बलोच के साथ जो BYC की रहनुमा है। अब एक्चुअली मसला ये है कि सारे ड्रामे को घुमा फिरा कर BYC की तरफ ही लेकर आना था। ये सिर्फ मामला 7 खवातीन का नहीं है। मैंने आपसे पहले भी कहा था कि ये सिर्फ 7 वो बच्चियां नहीं हैं या खवातीन नहीं हैं जो रियासती जबर का निशाना बनी हैं, लेकिन इससे पहले डॉक्टर अल्लाह नज़र बलोच की अहलिया समेत कुछ खवातीन को कोयटा के इलाके कमरानी रोड सरियाब से भी हिरासत में लिया गया था। उनका कहना है कि डॉक्टर अल्लाह नज़र की अहलिया फजीला मशके में सिक्योरिटी इदारों की कार्रवाई के दौरान ज़ख्मी हो गई थीं और वो यहाँ कोयटा अपने इलाज के सिलसिले में आई हुई थी। उनको हिरासत में लिया गया और उस वक्त के जो वज़ीर आला थे सनाउल्लाह ज़हरी, उन्होंने उनको चादर पहनाई
اور پھر اس وقت کے وزیر داخلہ چنتخب سرفراز، انہوں نے ریاستی پراکسی، انہوں نے وہ بچوں سے ڈاکٹر اللہ نظر بلوچ کے بچوں سے ہاتھ ملاتے ہوئے تصاویر میں بھی نظر آئیں گے۔ تو اس حوالے سے بلوچستان کی خواتین کے ایشوز یہ نہیں ہیں، لیکن اگر آپ فرزانہ کی باڈی لینگویج اور فرزانہ کیا کہہ رہی ہے اس کو سمجھنے کی کوشش کریں گے تو پھر آپ کو اندازہ ہو جائے گا کہ فرزانہ اس وقت تک کتنی اذیتیں برداشت کر کے اور یہاں تک پہنچی ہے۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، میرا نام لائبہ ہے، مجھے گھر میں اور گاؤں میں سب لوگ فرزانہ کہہ کر بلاتے ہیں۔ میں ضلع خضدار کی تحصیل زہری کے گاؤں چشمہ کی رہائشی ہوں۔ گزشتہ سال جولائی میں میرا رابطہ تحریک طالبان کے کمانڈر ابراہیم عرف قاضی ماما سے ہوا اور بعد میں کمانڈر ابراہیم سے گاؤں اسواری میں ملاقات بھی ہوئی۔ اس کے بعد کمانڈر ابراہیم نے جو کہا گاؤں مشکل رہنے والی ہے، نہ میرے ساتھ مسلسل رابطہ رکھایا اور خودکش بننے کے لیے میری ذہن سازی کی۔ کمانڈر ابراہیم تنظیم کے بارے میں باتوں سے متاثر ہو کر میں خودکش حملے کے لیے تیار ہو گئی۔ بعد میں کمانڈر ابراہیم میرا رابطہ کمانڈر دلجان سے کروایا۔ کمانڈر دلجان نے بتایا کہ وہ مجھے خودکش ٹریننگ کے لیے ڈاکٹر صبیہ BYC والے سے ملوائے گا۔ انہوں نے مجھے ہدایت دیا کہ میں مزید لڑکیوں کو فدائی کے لیے تیار کروں۔ فرزانہ بلوچ یعنی جس کو لائبہ کہہ کر یہ پیش کیا گیا، لائبہ عرف فرزانہ، یہ وہی ہے جس کا میں نے آپ کے سامنے ذکر کیا، لیکن اس حوالے سے بلوچستان کی خواتین کو جس طرح وکٹم بنایا جا رہا ہے یا جس انداز میں وکٹم بنا کر ان کو اذیتوں سے دوچار کیا جا رہا ہے، اس کا سیدھا مطلب یہ ہے کہ اب ڈاکٹر صبیہ بلوچ کو بھی شامل تفتیش کیا جائے گا، اب ڈاکٹر صبیہ بلوچ کو بھی گرفتار کیا جائے گا، کیونکہ ڈاکٹر ماہرنگ بلوچ، بیبو بلوچ اور گلزادی بلوچ کی گرفتاری کے بعد ڈاکٹر صبیہ اور سمیدین بلوچ ہی تھیں جو BYC کو متحرک کیے ہوئے تھیں، اور اگر یہ دونوں خواتین بھی گرفتار ہو جاتی ہیں تو پھر BYC کو ختم کرنا ریاست کے لیے آسان ہوگا۔ جس طرح گزشتہ روز میں نے آپ کے سامنے رکھا تھا کہ میں نے ایک دوست سے پوچھا جس کا تعلق اسلام آباد سے تھا، تو میں نے جب ان سے BYC کے حوالے سے پوچھا تو انہوں نے کہا کہ BYC کا چیپٹر کلوز ہو چکا۔ تو اس وقت بھی یہ جو سچویشن بن رہی ہے یا جس انداز میں سرفراز بگٹی معاملات کو لے کر جا رہے ہیں، یہ بہت ہی زیادہ بلکہ انتہائی خطرناک حد تک یہ پہنچنے والے ہیں۔ لیکن جب یہ چیزیں دیکھتے ہیں تو پھر میں چاہ رہا ہوں کہ بلوچ ایک خاتون ہے، اس نے کچھ عرصہ پہلے اسلام آباد میں دھرنے کے دوران کچھ الفاظ کہے تھے، وہ الفاظ میرے ذہن سے نہیں اترتے، میں چاہ رہا ہوں کہ ذرا آج آپ وہ بھی سن لیں۔ یہ BLA نقشہ برآمدہ خیر بخش مریض، آپ اس طرح کے سوالات ہم سے کیوں کرتے ہو؟ وہ سپورٹ کریں گے ہمیں، کیوں نہیں کریں گے؟ ہم انہیں کے بچے ہیں، آپ لوگ ہمیں مارو گے، وہ کیسے نہیں پوچھیں گے آپ لوگوں سے؟ وہ کیسے جنیوا میں نہیں بتائیں گے کہ ہمارے چھوٹے چھوٹے بچوں کو بلوچستان میں مار رہے ہو؟ یہ سوالات ہیں آپ لوگوں کے کہ آپ لوگ کر رہے ہو؟ ہم لوگ پاگل لوگ نہیں ہیں، ہم لوگ ڈرامہ نہیں کر رہے، آپ لوگ ہمارے ساتھ ڈرامہ کر رہے ہو، ٹرک کر رہے ہو بلوچ ماؤں اور بہنوں کے ساتھ۔ سمجھ میں آئی بات آپ لوگوں؟ 3000 کلومیٹر سے ہم لوگ آئے ہوئے ہیں، ہم لوگ پاگل نہیں ہیں، پاگل لڑکیاں نہیں ہیں جو سڑکوں پر پھرتی ہیں۔ ہمارے جو ہے مسائل آپ لوگوں کو نظر نہیں آتے، آپ لوگوں کو جو ہے صرف کہ یہ کیوں اس طرح کر رہے ہیں، یہ کیوں بھوک ہڑتال میں بیٹھے ہو، یہ کیوں اقوام متحدہ کے پاس جا رہے ہیں، یہ کیوں وفاق میں نہیں آ رہے ہیں، یہ کیوں پارلیمنٹ میں نہیں، پارلیمنٹ نے کیا ہے ہمارے لیے۔ اس کے بعد اب آپ خود اندازہ لگا لیں کہ کیا بلوچ عورت ڈرامہ کرتی ہے؟ بلوچستان کو جس جہنم میں جھونک دیا گیا ہے اس کی قیمت ریاست خود چکا رہی ہے۔ اب ان کے پاس کوئی بھاگ نکلنے کا راستہ نہیں ہے۔ جعفر ایکسپریس کو گزشتہ روز شب 2 مرتبہ، ایک مرتبہ جعفر ایکسپریس گزر چکی تھی کہ جو وہاں پر ایک دیسی ساخت کا بم پھٹا جس سے پٹری کو نقصان پہنچا، اور پھر جعفر ایکسپریس پر شدید فائرنگ کی اور جعفر ایکسپریس کا سیکیورٹی سسٹم ناکام ہو گیا، اور اس کے بعد پھر ڈیتھ اسکواڈ کے 6 کارندوں کو BLF کے جو سرمچار ہیں انہوں نے ایک حملے میں مار دیا ہے اور ان کا سامان اسلحہ ضبط کر دیا ہے، ان کی گاڑی کو نظر آتش کر دیا ہے۔ 6 ڈیتھ اسکواڈ کے کارندے مارے جا چکے ہیں۔
بلوچستان کو آپ ایسی آگ میں جھونک رہے ہیں کہ جہاں سے بلوچستان کے پاس سوائے بغاوت کے اور کوئی راستہ بچتا ہی نہیں ہے۔ تو افغانستان کے ساتھ جو جنگ ہے، میں بار بار کہہ رہا ہوں کہ یہ رجیم چینج کی جنگ ہے، لیکن پنجابی صحافی کہتا ہے کہ نہیں، یہ جنگ بنیادی طور پر بشیر زیب اور اپنا نور ولی محسود اور گل بہادر کی حوالگی کے حوالے سے افغانستان ان کو ان کے حوالے کر دے۔ بھائی بشیر زیب وہاں نہیں ہے، لیکن اس حوالے سے جو کچھ جتنے حملے گزشتہ دنوں ہوئے یا جس انداز میں لوگوں کو جو سول علاقوں کو نشانہ بنایا گیا، جس میں 1000 سے زائد ہلاکتیں ریکارڈ ہو چکی ہیں، اس کے بعد افغان مفتی اعظم نے پنجاب کے خلاف جہاد کا اعلان کر دیا۔ افغانستان کے مفتی اعظم عبدالرؤف اطمینان نے کابل ہاسپٹل پر حملے کے بعد پاکستانی ملٹری رجیم کے خلاف جہاد کا اعلان کیا ہے اور ہر پشتون، ہر افغانی پر جہاد فرض قرار دیا ہے، اور انہوں نے پاکستان کے علماء کو بھی اس حوالے سے اپنا کردار ادا کرنے کی درخواست کی ہے۔ تو یہ صورتحال اب جنگ، میں نے کہا نا کہ سرحدوں سے پہ جھڑپوں سے شروع ہونے والی جنگ اب شہر میں داخل ہوگی۔ اب یہ جو جنگ ہے یہ اس پورے خطے کو اپنی لپیٹ میں لینے جا رہی ہے۔ یہ ایک بی ایل ایف کے سربراہ ڈاکٹر اللہ نظر بلوچ کا ایک اسٹیٹمنٹ میری آنکھوں کے سامنے گزرا۔ اب یہ انہوں نے کب بات کی ہے، کہاں کی ہے، یہ میں نے بہت تلاش کرنے کی کوشش کی، لیکن کسی نے اس کو فارورڈ کیا ہے اور وہی میں اسی انداز میں آپ کو پیش کر رہا ہوں۔ اب میں یہ نہیں جانتا کہ یہ ڈاکٹر اللہ نظر بلوچ کا پوائنٹ آف ویو ہے کہ نہیں ہے، لیکن اتنا میں ضرور جانتا ہوں کہ مئی 2025 میں ڈاکٹر اللہ نظر بلوچ نے اسی سے ملتا جلتا ایک اسٹیٹمنٹ دیا تھا، اور اس اسٹیٹمنٹ میں انہوں نے یہ بھی کہا تھا کہ ہم نے کسی پنجابی کو نشانہ نہیں بنایا، بلکہ جو اسٹیبلشمنٹ ہے یا جو ریاست ہے یا جو ریاستی فورسز ہیں وہ خود پنجابیوں کو نشانہ بنا کر اور اس کا الزام بلوچوں پر عائد کرتے ہیں تاکہ بلوچوں کے خلاف نفرت پیدا ہو۔ تو آج کے اسٹیٹمنٹ میں انہوں نے کہا ہے کہ پنجاب میں خودکش حملے کا بی ایل ایف کے سربراہ نے اعلان کر دیا ہے کہ جب پنجاب بھر میں خودکش حملے ہوں گے۔ ڈاکٹر اللہ نظر نے کہا ہے کہ افغان طالبان ان کے محسن ہیں، افغان طالبان نے ہمیں پناہ دی، ہماری مہمان نوازی کی، ہمارے افغانیوں سے صدیوں پر محیط تعلقات ہیں، کابل پر پاکستانی حملے ناقابل برداشت ہے، افغان طالبان سے مل کر پاکستانی فوج سے جنگ کریں گے۔ اللہ نظر نے کہا کہ ہم دیکھ رہے ہیں کہ کس طرح پاکستانی فوج کابل کو نشانہ بنا رہی ہے، یہ ناقابل برداشت ہے، کابل میں ہوئے ایک ایک حملے کا جواب پنجاب سے لیا جائے گا۔ کیا کہ اب تک ہم نے اپنی جنگ بلوچستان تک محدود رکھی ہے، لیکن جنگ کا تھیٹر پنجاب کے دل منتقل ہونے جا رہا ہے، لے جانے کے علاوہ کوئی آپشن نہیں ہے۔ ہم افغان طالبان کے ساتھ تھے، ہیں اور ہر حد تک رہیں گے۔ لیکن جو پہلے لائبہ کی میں نے بات کی تھی، اس کے حوالے سے ایک بات میں کہنا بھول گیا۔ یہ بار بار کہا جاتا ہے نا کہ جی بی وائی سی بی ایل اے کا سافٹ فیس ہے، اور بی وائی سی جو خواتین ہیں خودکش بمبار ہیں ان کی ذہن سازی کرتی ہیں، اور پھر یہ جو خاتون تھی یہ بیچی ٹی ٹی پی کو گئی، خریدی ٹی ٹی پی نے، ذہن سازی ٹی ٹی پی نے کی، اور پھر ڈاکٹر سبیہ کے پاس کیا کرنے آئی۔ جب آئی تو کیا میں ایک سوال جو بہت بڑا سوال ہے وہ یہ ہے کہ ٹی ٹی پی کے پاس خود بھی تو ایک خودکش بمبار ونگ ہے۔ جب ٹی ٹی پی کے پاس اپنا خودکش بمبار ونگ ہے تو پھر انہوں نے اپنی خریدی ہوئی خودکش بمبار کو بی ایل اے کو کیوں دیا یا بی ایل اے کے حوالے کیوں کیا، اور ذہن سازی ایسی کی تھی کہ وہ کیمرہ کے سامنے آ کر سب کچھ طوطے کی طرح بول رہی ہے۔ تو یہ جو پروفیسر عثمان قاضی جیسا پڑھا لکھا بندہ بھی تو الٹی سیدھی جو ہے وہ ایک پرانی وائس کوٹ پہن کر آ کر بیٹھا تھا نا۔ اس طرح سینکڑوں اسٹیٹمنٹ سامنے دیکھی ہیں۔ یہ جو اسٹیٹمنٹ آج جو ہے لائبہ اور فرزانہ نے دیا ہے اس کی لیگلی کوئی حیثیت نہیں ہے۔ آپ گن پوائنٹ پر لیے گئے کسی بھی اسٹیٹمنٹ کو آپ درست نہیں تصور کر سکتے، اس کی کوئی قانونی حیثیت نہیں ہوتی۔
इतने सारे लोगों के बीच में एक लड़की को बिठाकर और इस तरह का स्टेटमेंट लेना, मैं समझता हूं कि बलूचिस्तान की हुकूमत को शर्म आनी चाहिए। क्या अब आप BYC को कलअदम करार देने के लिए इस तरह बलोच खवातीन की तौहीन तजलील करेंगे? फिल वक्त इतना ही, मिलते अगले प्रोग्राम में, तब तक इजाज़त दीजिए। फी अमानिल्लाह।